हेलो एवरीवन, जय हिंद। कैसे हो दोस्तों? हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत। नवाज शरीफ ने पाकिस्तानी फ़ौज की अंदरूनी परतें खोलनी शुरू कर दी हैं। कल नवाज शरीफ ने दूसरी बार लंदन से वर्चुअल भाषण किया। अपनी पार्टी की मीटिंग में नवाज शरीफ ने आर्मी के वो भेद बताए जो सिर्फ वो ही जानते थे। उन्होंने बताया कि फ़ौज के एक सिलेक्टेड और दिमाग से खाली शख्स को पाकिस्तान पर थोप दिया गया, जिसे ना तो हुकूमत करनी आती है और ना ही सियासत करनी। नवाज शरीफ ने अपने भाषण में फ़ौज के कई राज खोल दिए कि कैसे इमरान खान को उस समय मुझे हटाकर लाया गया। ये नवाज शरीफ का लगातार एक हफ्ते में दूसरा भाषण लंदन से था। उन्होंने बताया कि अगर मैंने फ़ौज का सच बताया तो कौम दंग रह जाएगी। आज की इस वीडियो में उसामा गाजी और उसके पैनल ने और क्या कहा। सो गाइस, लेट्स स्टार्ट दिस वेरी इंटरेस्टिंग वीडियो। थैंक यू। जी ऐसे ही थे ज़हीरुल इस्लाम साहब। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने जनाब कहा कि जी नवाज शरीफ साहब आप इस्तीफा दे दें, पैगाम भेजा और आप घर चले जाएं। और ये धरनों के दौरान की बात है, धरनों की उस पीरियड की बात है कि जी आई शुड स्टेप डाउन एंड गो होम। तो ये मुझे बताएं, ये सही है? मुझे आके ये पैगाम मिलता है इन द मिडल ऑफ द नाइट। तो और साथ में ये भी कि जी अगर आप नहीं करेंगे तो फिर नताइज भुगतने पड़ेंगे, मार्शल भी लग जाएगा। तो मैंने कहा कि अच्छा भी जो होना है वो हो जाए, आपने जो करना है वो कर लें, लेकिन मैं वो इस तरह से स्टेप डाउन करने वाला नहीं हूं, मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। तो मुझे आप बताइए, जरा सोचिए कि फिर ये सब सही? और फिर इस मामले में जजेस की बात कर रहा था। ये जस्टिस सिद्दीकी साहब ने, शौकत सिद्दीकी साहब ने, उन्होंने जनाब जो भरी महफिल में कहा है और बार के फंक्शन में कहा है कि, और हल्फ लेके कहा है कि मेरे पास DGISI आए थे और DGISI ने मुझे आके कहा कि नवाज शरीफ और उनकी बेटी मरियम नवाज शरीफ को आप रिहा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आपने ऐसा कर दिया तो हमारी तो फिर 2 साल की मेहनत जाया हो जाएगी। ये लिखा हुआ है उन्होंने अपनी पिटिशन में, जो सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने भेजी है। मैंने अपनी आंखों से पढ़ी, और ये मैंने अपनी आंखों से कोर्ट लखपत जेल के अंदर इसको अच्छी तरह से पढ़ा था, रिकॉर्ड कर लिया था, लेकिन बात आज तक नहीं हुई। बात करने का मौका अब मिल रहा है। ये अपना जो है वो इस बंदे को ले आए हैं, सिलेक्टेड वजीर आजम को। तो सिलेक्टेड वजीर आजम जो है वो हक तो आपका था, ले उसको आए हैं। नाहल आदमी है, आता जाता कुछ नहीं है, पागल है, और उसको पता ही नहीं है हुकूमत साजी, हुकूमत करना किसको कहते हैं, हुकूमत चलाना किसको कहते हैं। और उस बंदे को तो कोई इस शऊर ही नहीं है, तो खाली है उसका जहन। तो उस बंदे को ले आए हैं, और अब पछता तो रहे होंगे कि लाए भी तो हम किस बंदे को लेके आए हैं, लेकिन अब आप लाएं, आप ही को जवाब देना होगा। इस बंदे को आपने जो है ना मुसल्लत कर दिया इस कौम के सर पर, तो कसूरवार तो सबसे बड़े आप हैं। तो ये बंदा तो कसूरवार है ही है, लेकिन उससे बड़े कसूरवार आप हैं, और आपको ये जवाब देना होगा। और हम जवाब लेंगे, हम जरूर लेंगे जवाब। ये मेरा ख्याल है कि ये हमारी जो PDM है उसका ये फैसला है, और इस फैसले को हमने इम्प्लीमेंट करना है इंशाल्लाह। दूसरा ये देखें कि यहाँ पे बयान दिया जाता है कि जर्नैल फौज का सियासत में कोई किरदार नहीं है, और फौज जो है वो सियासत में कोई हिस्सा नहीं लेती, तो कोई मुदाखलत नहीं करती। तो फिर मौलाना गफूर हैदरी साहब ने जो कहा कि मुझे जनरल बाजवा ने बुलाया, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने मुझे बुलाया और मुझे कहा कि जी
آپ یہ دھرنا بند کریں. ہم جو نواز شریف کے خلاف کر رہے ہیں آپ اس کے مداخلت نہ کریں. پھر یہ تو کون سی سیاست رہے گی؟ خبر یہ ہے کہ نواز شریف کی صحت بحال نہیں ہو سکی مگر سیاست پوری طرح بحال ہو رہی ہے. آج نون لیگ کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کرنے والے نواز شریف کہیں سے بیمار دکھائی نہیں دیے بلکہ ان کا انداز، طنزیہ اور لہجہ جارحانہ تھا. نواز شریف کی زبان پر شکوہ یہ تھا کہ آج ہم انگریزوں کی غلامی سے نکل کر اپنوں کی غلامی میں آ گئے ہیں. ہم آزاد شہری نہیں ہیں لیکن وہ وقت دور نہیں جب تمام چیزوں کا حساب دینا ہوگا. دو ٹوک فیصلہ کیا ہے کہ ذلت کی زندگی نہیں جی سکتا. نواز شریف نے اجلاس کے شرکا سے سوال کیا کہ جس پارلیمنٹ کے آپ رکن ہیں وہ کتنی خود مختار ہے. مجھے لوگوں سے پتا چلتا ہے کہ اس پارلیمنٹ کو کوئی اور چلا رہا ہے. پارلیمنٹ کو ربر سٹیمپ بنا دیا گیا ہے. نواز شریف نے بغیر نام لیے کہا کہ جسے لائے ہیں اس کا ذہن خالی ہے، پچھتا تو رہے ہوں گے. آپ لائے تو آپ کو ہی جواب دینا ہوگا. یہ بندہ تو قصوروار ہے ہی لیکن لانے والے اصل قصوروار ہیں، اس کا جواب بھی انہیں دینا ہوگا. میاں صاحب نے قانون کی پاسداری کی بات تو کی لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے سخت ریمارکس پر افسوس کا اظہار بھی کیا. آج کے دن اسلام آباد ہائی کورٹ نواز شریف کے بیرون ملک جانے پر کیوں برہم تھی؟ ذرا عدالتی کارروائی پر نظر ڈال لیتے ہیں. کس طرح کے ریمارکس پاکستان کی عدالت نے دی ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے دیے ہیں. نواز شریف وہاں بیٹھ کر پاکستان کے سسٹم پر ہنس رہا ہوگا. جسٹس صاحب نے یہ بات کہی ہے. لندن ایون فیلڈ اپارٹمنٹس پر پاکستانی ہائی کمیشن کا نمائندہ دوبارہ وارنٹ کی تعمیل کے لیے گیا. اپارٹمنٹس پر موجود شخص نے وارنٹ گرفتاری وصول کرنے سے انکار کر دیا. دیکھیے ذرا کہ کتنی دیدہ دلیری ہے. پاکستان کے بارے میں بات کرتے ہیں، پاکستان کی عدالتوں کو مانتے نہیں ہیں. اسامہ صاحب جج بھی اسی دنیا میں رہتے ہیں اور وہ ساری چیزیں بھی آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں. جس طریقے سے آپ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب کی پکچرز جاری ہوتی ہیں، کبھی وہ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، کبھی وہ میٹنگز کر رہے ہوتے ہیں، کبھی وہ اے پی سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں. ابھی آج بھی انہوں نے خطاب کیا. تو جب اس طرح کی ان کی ایکٹیویٹیز آئیں اور ماشاءاللہ ان کا جو چہرہ ہے، ان کی جو جب آپ چلتے پھرتے ہیں، آپ جب سپیچ کرتے ہیں، جو آپ ایکسپریشنز ہوتے ہیں، آپ کی جو باڈی لینگویج ہوتی ہے، اس سے پتہ لگ رہا ہے کہ ان کو کسی قسم کی بیماری جو ہے وہ اشاش بشاش ہے اور بالکل تندرست نظر آ رہے ہوتے ہیں بظاہر. ایسے ہی